अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। असल में आपको मैंने बताया कि पर्दा ये है कि हया का पर्दा है, घर में रहने का पर्दा है, अपने आप को संभालना, शैतान से अपने नफ्स को संभालना, वो पर्दा है हया का, आंखों की हया का पर्दा। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कुरान मजीद में, कुरान जी अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरत निसा में 4 में, वल्लाह औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वल्लाती यातीनल फ़ाहिशाता मिन निसाइकुम फस्तशहिदू अलैहिन्ना अर्बअतुम मिनकुम, कि और तुम्हारी औरतों में से जो बेहयाई की मरतब हुई हों, इन पर अपनों में से 4 गवाह बना लो। यानी कि वकी होया, यानी कि उस पर इल्ज़ाम ना लगे और झूठ ना हो, तो बस अगर वो गवाही दें तो इनको घरों में रोक रखो यहाँ तक कि इनको मौत आ जाए या इनके लिए अल्लाह राह कोई और रास्ता निकाल दे। यानी कि सऊदी अरब में और अफ़गानिस्तान में यही है कि औरतों को चाहे उसका कसूर हो या ना हो, उसको सर कलम कर जाता है और उसको कत्ल किया जाता है। बहुत बड़ा जुल्म कितने हैं, कुरान मजीद में नहीं है। कुरान मजीद में है कि 80 कोड़े मारो, अगर जो झूठी गवाही हो तो 80 कोड़े मारो, और जो ये बुरे काम करे उसको 100 कोड़े मारो। तो अल्लाह ताला इधर फरमा रहे हैं, अगर आपकी बीवी ऐसा करे तो उसको घर में ही रखो, कैद रखो, और उसको अल्लाह ताला बेहतर करे अगर कोई और वसीला मिल जाए उसको। तो अगर तुम में से 2 मर्द बेहयाई के मरतब हों तो उन्हें सज़ा दो, बदनी सज़ा दो। फिर अगर वो तौबा कर लें और सलाह कर लें, माफ़ी मांग लें कि आइंदा से नहीं करेंगे हम, तो फिर यकीन अल्लाह बहुत कबूल करने वाला, बार बार रहम करने वाला है। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि पुराने वक्तों में ना बाप की बीवियों से भी लोग शादी कर लेते थे, नौज़बिल्लाह। तो वो अल्लाह ताला फरमा रहे ने सूरत निसा में 23 में, वला तनकिहूना मा का आबाउकुम मिन निसाइ इल्ला मा क़द सलफ़ इन्नहु काना फ़ाहिशतन व मक़ता व साअ सबील। और औरतों में से उनसे निकाह न करो जिनके तुम्हारे अबाओ निकाह कर चुके हों, सिवाय इसके कि जो पहले गुजर चुका, और ये यकीनन बेहयाई और बहुत नाकाबिल तारीफ नफरीत है और बहुत ही बुरा रास्ता है। फिर अल्लाह ताला आगे क्या फरमाते हैं सुने, तुम पर तुम्हारी माएँ हराम कर दी गई हैं, और तुम्हारी बेटियाँ और तुम्हारी बहनें और तुम्हारी फुप्पियाँ और तुम्हारी खालें और भाई की बेटियाँ और बहन की बेटियाँ और तुम्हारी वो माएँ जिन्होंने तुम्हें दूध पिलाया है, तुम्हारी रज़ाई बहनें और तुम्हारी बीवियों की माएँ, और जिन बीवियों से तुम अज़वाजी तल्लुकात कायम कर चुके हो, और इनकी वो पिछले बेटियाँ भी तुम पर हराम है जो तुम्हारे घरों में पली हैं। हाँ, अगर तुम इनसे अज़वाजी तल्लुकात कायम ना कर चुके हो तो फिर तुम पर कोई गुनाह नहीं। नेज़ इन बेटों की बीवियाँ भी तुम जो तुम्हारी पुष्ट से हों, नहीं ये कि तुम पर हराम है तुम 2 बहनों को अपने निकाह में इकट्ठा करो, सिवाय इसके जो पहले गुजर चुका। यकीन अल्लाह बहुत बख्शने वाला, बार बार रहम करने वाला है। देखिए अल्लाह ताला कितने वाज़ा बता रहे हैं कि बार जड़ा रहे थे ना, उधर एक लड़की बड़ी ठान ठान के उसने कोट पहना हुआ, बुरका वगैरह, बड़ा स्टाइलिश, और लड़का उसके दिल से आ निकली, पास आके देखा सारा घूम घूम के जड़ा वाला, पैरियाँ वगैरह वो जो होती हैं पड़ी वगैरह ट्रेन की, बाद में अंदर देखा तो क्या निकली, दिल ही ख़राब हो गया उसका। मसला ये है कि आप अपने आप को खुद बचाना है लोगों से। मगरमच्छ हैं जैसे मगरी मच्छी हैं, बड़े मगरमच्छ मच्छियों को खा जाते हैं। ये दुनिया ज़ालिम है, इनसे बचे।
اور وہ ہماری بہن جو انڈیا میں مسئلہ بنا وہ نقاب کا اصل میں اور بھی وجہ تھی. وہ مودی صاحب نے جو مسجد شہید کی اور اذانیں بند کی، پھر اس نے کہا نقاب کا بھی. تو نقاب کا اتنا ایشو نہیں تھا، پردہ اصل حیا ہے تو جو چادر لینا اور گھر میں رہنا. تو وہ یہ بھی چیزیں تھی. وہ ایک بندہ جو ہم بھی ساری عمر سنتے آ رہے ہیں کشمیر کا مسئلہ، کتنے فوجی مار گئے پاکستانی انڈین، کشمیر ادھر کا ادھر، اور کتنی عورتیں بیوہ ہو گئی، ان کی عزتیں خراب کی، اور فوجی کتنے مرے بیچارے. تو وہ فائدہ کیا اتنے کئی سالوں سے. وہ کتنے کشمیر کتنے میں پوری سٹی نہیں بن جانی تھی. وہی اور لوگ محنت مزدوریاں کرتے جو مر گئے ہیں. اصل میں 20-25 سال جو بھی رہتا ہے جدھر بھی، وہ اس کی زمین ہوتی ہے، اس کا ہی سارا ہوتا ہے. اتنے سالوں سے رہنا ہو تو وہ جدھر رہتے ہیں ان کو رہنے دیں. اپنا وقت کیوں برباد کر رہے ہیں؟ جب منسٹر پرائم منسٹر ظالم ہو جائے ان کی نہ سنیں، پھر عوام اس کو اتار دے، اس کو کوئی استعفیٰ دو، اس کے پارلیمنٹ میں چلے جائیں، اسمبلی میں چلے جائیں، ہاؤس میں چلے جائیں، اور گھیرا ڈالیں اس کو استعفے کا. کہ اس جنگ کرنا سب سے بڑا گناہ ہے، کسی پہ ظلم کرنا بہت ظلم ہوتا ہے یہ. اور یہ اسلام میں ہے ہی نہیں ہے کسی پہ اس سے ظلم کرو، اسلام میں ہے ہی نہیں. تو اسلام تو بڑا پیارا مذہب ہے. 70% لوگ مسلمان ہو جائیں اور اسلام میں آئیں تو وہ بہت ہی، چاہے باقی 10% تو وہ جہاد ہونا ہے. جد ہم آمدی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حضور صلی اللہ علیہ وسلم آمدی نے چبانا ہے آخری دور میں قیامت قربہ میں. اور 10% جو وہ دباتن، پھر وہ کیڑا جو کاٹے گا ان کو، تو وہ ہلاک ہوں گے. جو دنیا میں ہلاک عذاب دے دیتا ہے اللہ تعالیٰ، وہ دوبارہ انہیں دنیا میں لاتے ہیں اللہ تعالیٰ، کیونکہ آلریڈی ان کو عذاب ہو گیا. اس لیے یہ چیزیں ہیں، ان چیزوں کو سمجھنا چاہیے اور اپنی آخرت بنانی چاہیے. اور وقتی طور پہ زندگی ہے. بابا نانک ہے، حضرت بابا نانک صاحب اور حضرت قائد اعظم محمد علی جناح اور گاندھی صاحب، حضرت گاندھی صاحب وہ کہ تو کہتے تھے ایک گال دوسرا آگے کر دیتے تھے مار لو. یعنی کہ اتنی سادگی، اور نبی رسول کی اور صحابہ کرام کی تو دور کی بات، یہ لوگ ان کے نقش قدم پہ نہیں چلنے والے. ظالم ہو گئے ہیں، ظلم کرتے ہیں آپس میں، ایک دوسرے کے پاس رہتے تھے پرانے دور میں، اب دوبارہ بنا دی، بارڈر بنا دیے تو نفرتیں لگا دی، بس آنا کا مسئلہ بنا لیا، تو دشمنی کا، لڑائی جھگڑے کا. اصل میں یہ چیزیں ہیں، یہ چیزیں انسان کو شیطان اندر چلا لچا چلتا ہے. ایسے پھر وہ ظلم ہوتا ہے، پھر وہ بچے جو ہے باغی بھی ہو جاتے ہیں، خاندان فیملی میں ہو جاتا ہے ایسے باغی لوگ جب ایسے ظلم ہوتے رہے. یہ چیزیں اصل میں ان کو بچنا چاہیے ان سے.